नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। पाकिस्तान में कुरान और सुन्नह के निफाज न होने की वजह से बेहिसाब मसाइल और मसाइब पैदा होते रहते हैं और पाकिस्तान के हर शोबे के अंदर परेशानियां जन्म लेती रहती हैं। पाकिस्तान के जो खेल का मैदान है, पहली बात तो यह है कि इस्लाम में खेल के मैदान ही नहीं है। सहाबा कराम की कोई जमात नहीं थी कि वो खेल के मैदानों में जाए। अफसोस और दुख का मकाम यह है कि एक उन्वान से मुझे एक मजमून मिला, 4 पाकिस्तानी स्टार क्रिकेटर की गिरफ्तारी की अजब कहानी। तो मैं दिल चाह चंद बातें अर्ज करूं। पहली बात तो यह है कि इस्लाम में खेल की है ही नहीं, ये तस्वुर ही नहीं है कि खेला जाए। इस्लाम में मेहनत और मेहनत और मेहनत और मेहनत है और खिदमत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर हो, खुलफाए राशिदीन का दौर हो, कोई क्रिकेट की कोई जमातें नहीं थी, न दूसरी जमातें थी। आज बेहिसाब मसाइल और मसाइब इन क्रिकेट खेलने वालों की वजह से पैदा होते हैं। बेहिसाब फहाशी और यानी पैदा होती है। और यहाँ भी जो वाक़या हुआ है वो भी ऐसे ही वाक़या हुआ है। एक अलमनाक वाक़या है, एक दर्दनाक कहानी है। और ये एक कहानी नहीं है, ऐसी बेहिसाब कहानियां इमरान खान साहब के साथ भी औरों के साथ भी हैं। तो मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान में कुरान और सुन्नह को नाफिज करके क्रिकेट के मैदानों पर, खेलों पर पाबंदी लगा देनी चाहिए। हाँ, वैसे बच्चे कोई खेल लेते हैं और बात है, लेकिन इस तरह बाकायदा करोड़ों रुपए इन पर नछावर की जाते हैं और इनको हीरो समझा जाता है। वो तो हीरो नहीं है जो पाकिस्तान के लिए कुर्बानियां दे, इस्लाम के लिए कुर्बानियां दे, दीन की खातिर कुर्बानियां दे, मदारिस दीनिया बनाए, वो हमारे यहाँ हीरो नहीं है। हमारे यहाँ हीरो कौन है? क्रिकेट खेलने वाले, जिनके एक नहीं हजारों कहानियां हैं बेहयाई की, फहाशी की, उरियानी की, बदकारी की, जिना की, शराब की, जुए की। इस्लाम में इस तरह गुंजाइश नहीं है कि बाकायदा खेल की जमातें हों और वो दुनिया में खेलने के लिए जाएं। इस्लाम के लिए है, तबलीग की जमातें हैं, तबलीगी जमात निकले, जिहाद की जमातें पूरी दुनिया के फतूहात के ही निकले, लेकिन इस तरह का जो तस्वुर है वो इस्लाम में नहीं है। इसलिए हम सबको कोशिश करनी चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर कुरान और सुन्नह के निफाज की फ़िक्र करें और कुरान और सुन्नह के नाफिज जब हो जाएगा तो ये सारी बेहयाई, फहाशी और यानी और ये सब गंदी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। और इस तरह के वाक़यात जो इन स्टार क्रिकेटर्स के साथ वाक़या हुआ है, कहानी पेश आई है, ऐसे एक वाक़े नहीं, बहुत सारी कहानियाँ हैं। और ये बेहयाई फहाशी को फैलाते हैं, वहाँ लड़कियाँ भी जाते हैं, लड़कियाँ जाकर देखती हैं और ये सारी की सारी फहाशी और यानी का ज़रिया बनते हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है और सारी उम्मत दुआ करे कि पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में इस्लामी निज़ाम की बहारें नसीब फरमाए और इस तागूती और जमहूरी और कुफरी निज़ाम से निजात नसीब फरमाए अल्लाह ताला। और पाकिस्तान की अदलिया जो अदालती निज़ाम है ये कुफरिया है। मैं किसी से मुनाजरे मुबाहिले के लिए तैयार हूँ, इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अदालतें कुफरिया निज़ाम पर मुश्तमिल हैं और लूट मार पर मुश्तमिल हैं। हमारी वकला का सिस्टम लूट मार पर मुश्तमिल है। इस्लाम में ये वकला का सिस्टम है ही नहीं। इस्लाम में हर आदमी काजी के सामने खुद पेश हो सकता है और यहाँ वकील करना पड़ता है और लाखों करोड़ों के वकील किए जाते हैं और फिर जाके अदालतों के अंदर इंसान दाखिल हो सकता है। तो इसलिए ये सारे मसाइल का हल कुरान और सुन्नत का निफाद है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है और पूरी उम्मत दुआएं भी करे, आहुसारी भी करे कि अल्लाह तबारक व तआला अपनी शान और अपनी अज़मत से इस तागूती, जमहूरी और कुफरिया निज़ाम का खात्मा फरमाए और पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में इस्लामी निज़ाम की बहारें नसीब फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। स्टार क्रिकेटर शानदार खेल से अपने बैरून मुल्क दौरों को यादगार बनाते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसे वाक़यात रोनुमा हो जाते हैं जिनसे ये गैर मुल्की दौरे नाकाबिले फरामोश भी बन जाते हैं। ऐसा ही वाक़या 8 अप्रैल 1993 को पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के दौरा वेस्ट इंडीज के दौरान पेश आया, जब साहिल का रुख करने वाले पाकिस्तानी स्टार क्रिकेटर्स वसीम अकरम, वकार यूनुस, आकिब जावेद और मुश्ताक अहमद को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। जब पाकिस्तानी टीम एयरपोर्ट से कोयाबा बीच होटल पहुंची तो किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि सूरज गुरूब होने के बाद ग्रेनेडा के साहिल पर एक ऐसा वाक़या रोनुमा होने वाला है जो पाकिस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया क्रिकेट के हलकों में हलचल मचा देगा। रात 10:15 बजे ये खबर जंगल में आग की तरह फैल गई कि पाकिस्तानी टीम के 4 क्रिकेटर्स कप्तान वसीम अकरम, नायब कप्तान वकार यूनुस, मुश्ताक अहमद और आकिब जावेद को पुलिस गिरफ्तार करके थाने ले गई है। सीनियर सहाफ़ी कमर अहमद अपनी किताब शो डाउन में बताते हैं कि साहिल पर बैठे 4 पाकिस्तानी क्रिकेटर्स के करीब ही एक पार्टी चल रही थी जिसकी 2 शुरका खवातीन पाकिस्तानी क्रिकेटर्स के साथ आकर बैठ गईं।
ساحل کی گشت پر مامور پولیس والے جب ان کھلاڑیوں کے قریب آئے تو انہیں marijuana کی بدبو آئی، جس پر پولیس نے انہیں نشہ کرنے کے الزام پر حراست میں لے لیا۔ چاروں پاکستانی کرکٹرز، دونوں انگریز خواتین اور ایک مقامی شخص ایرون ولسن کو گرفتار کر کے پیدل سینٹ جارج پولیس اسٹیشن لے جایا گیا۔ پھر ان تمام افراد کو حکم دیا گیا کہ وہ اپنے ہاتھ پیچھے کر کے گردن پر رکھ دیں۔ تب تک مقامی میڈیا کو واقعی کی اطلاع مل چکی تھی۔ کھلاڑیوں کی گرفتاری اور انہیں تھانے لے جانے کی اطلاع ملنے پر پاکستانی ٹیم کے مینیجر خالد محمود، کوچ مدثر نذر اور جاوید میاں-داد وہاں پہنچے۔ مقامی وکیل ڈیرک نائٹ اور گرینیڈا کرکٹ کے نمائندے والٹر سینٹ جان بھی ان کے ہمراہ تھے۔ پولیس حراست میں وسیم اکرم پر تشدد بھی کیا گیا، جس سے ان کے سر پر گہرا زخم آیا۔ ٹیم مینیجر خالد محمود کے شور مچانے پر وسیم اکرم کو طبی امداد کے لیے ہسپتال لے جایا گیا، جہاں ان کی زخمی پیشانی پر 4 ٹانکے آئے۔ طبی امداد کے بعد انہیں دوبارہ تھانے لایا گیا۔ پولیس نے کرکٹرز اور دونوں خواتین کو جس الزام کے تحت گرفتار کیا تھا وہ یہ تھا کہ نشہ آور مواد ان کے قریب سے برآمد ہوا۔ پولیس والوں نے سگریٹ کا ایک پیکٹ دکھاتے ہوئے دعویٰ کیا کہ یہ ریت پر سے ملا ہے۔ گرینیڈا کرکٹ کے نمائندے والٹر سینٹ جان نے 4 پاکستانی کرکٹرز اور دونوں خواتین کی 2400 پاؤنڈ کے عوض ضمانت دی، جس کے بعد چاروں کرکٹرز اور دونوں خواتین کو ضمانت پر رہائی ملی اور ان سے کہا گیا کہ تمام لوگ 13 اپریل کو مقامی مجسٹریٹ کے سامنے پیش ہوں گے۔ ضمانت پر رہائی ملتے ملتے رات کے 2:30 بج چکے تھے۔ ٹیم مینیجر خالد محمود کہتے ہیں کہ میں نے گرینیڈا کے وزیر اعظم نکولس بریتھویٹ سے ملاقات کی تھی اور ان سے یہ سوال کیا کہ اگر آپ کی رہائش گاہ پر آنے والا کوئی بھی شخص نشہ آور شے پھینک کر چلا جائے تو کون پکڑ میں آئے گا؟ انہوں نے پوچھا کہ کون؟ میں نے جواب دیا آپ ذمہ دار قرار پائیں گے کیونکہ آپ کا قانون یہی کہتا ہے۔ وہ یہ سن کر حیران رہ گئے تھے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے سیکرٹری شاہد رفیع کے کہنے پر رمیش لارنس مہاراج وکالت کی خدمات دینے پر آمادہ ہو گئے۔ رمیش لارنس مہاراج فوری طور پر ٹرینیڈاڈ سے گرینیڈا پہنچے اور اپنی خدمات بلا معاوضہ پیش کیں۔ پھر پاکستانی ٹیم مینجمنٹ اور گرینیڈا کے پولیس کمشنر کیتھ فرائیڈے کے درمیان ہونے والی بات چیت کے نتیجے میں پولیس نے چاروں کرکٹرز، دونوں خواتین اور مقامی شخص کے خلاف نشہ آور شے کی موجودگی کے الزامات کو پہلے رد کرنے اور پھر انہیں یکسر ختم کرنے کا فیصلہ کیا۔ واقعے کے بعد پاکستانی ٹیم کا دورہ ویسٹ انڈیز خطرے سے دوچار ہوتا نظر آ رہا تھا۔ ٹیم مینیجر خالد محمود نے بتایا کہ کھلاڑی ذہنی طور پر سخت پریشان تھے اور وہ کھیلنے کی پوزیشن میں بھی نہیں تھے۔ چند کھلاڑیوں نے دورہ جاری نہ رکھنے کی ضد دکھائی تو ان سے کہا گیا کہ اگر وہ کھیلنا نہیں چاہتے تو اپنا پاسپورٹ لیں اور پہلی فلائٹ سے واپس چلے جائیں۔ کپتان وسیم اکرم نے اپنی سوانح میں لکھا ہے کھلاڑی ذہنی طور پر اس حالت میں نہیں تھے کہ پہلا ٹیسٹ کھیل سکیں۔ اس دوران جاوید میاں-داد بھی اٹھ کھڑے ہوئے اور بولے کہ ہمیں بطور احتجاج یہ دورہ منسوخ کر دینا چاہیے۔ پاکستانی ٹیم مینیجر خالد محمود کے مطابق ہمیں ویسٹ انڈین کرکٹ بورڈ کے سخت رویے پر سخت غصہ تھا، جس پر ان سے مطالبہ کیا گیا کہ جب تک وہ باضابطہ طور پر ہمارے کھلاڑیوں کے خلاف جھوٹے کیس اور ان کے ساتھ روا رکھے گئے نامناسب سلوک کی معافی نہیں مانگیں گے، ہم یہ دورہ جاری نہیں رکھ سکیں گے۔ اس کے بعد ویسٹ انڈین کرکٹ بورڈ کو اس واقعے پر معافی مانگنا پڑی۔ خود کپتان وسیم اکرم اور نائب کپتان وقار یونس نے اس واقعے سے متعلق کہانیاں برطانوی اخبارات کو بھاری معاوضے پر فروخت کیں، جس پر پاکستان کرکٹ بورڈ کے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر ان پر 15,000 روپے کا جرمانہ بھی عائد کیا گیا۔